में कोरोना के लिए मुख्तलिफ वेंटिलेटर्स मरीजों से भर चुके हैं। वफाकी वज़ीर शिबली फराज ने कहा है कि हंगामी सूरत हाल हुई तो ऑक्सीजन सनती हॉस्पिटल की बजाय हॉस्पिटल्स की जानिब डाइवर्ट करने पर गौर होगा। SOPs पर अमल दरामद के लिए इस्लामाबाद समेत कई शहरों में पाक फौज भी सड़कों पर आ गई। न्यूज की आवाम से एहतियात का दामन ना छोड़ने की इल्तजा। खुदा न खास्ता वेंटिलेटर पर जाने से बेहतर है अब मास्क पहन लीजिए। मास्क पहन लेते हैं, आधा मसला इधर हल हो जाता है। मुहलिक वायरस कोरोना की तीसरी लहर, एक रोज में रिकॉर्ड 157 जिंदगियों के चिराग गुल हो गए। मजमूई शरह 11.27% हो गई। संगीन सूरत हाल के बायस ऑक्सीजन की कमी का सामना है। वेंटिलेटर्स फुल हो गए। लाहौर के 7 बड़े हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन महदूद। मियां हॉस्पिटल के 84 वेंटिलेटर्स पर मरीज जेरे इलाज। सर्विसेज हॉस्पिटल के 32 वेंटिलेटर्स भी जेरे इस्तेमाल। इस्लामाबाद के सबसे बड़े पिम्स हॉस्पिटल में जगह कम पड़ गई। पॉली क्लिनिक हॉस्पिटल में भी वेंटिलेटर्स खत्म हो गए हैं। मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के 836 ऑक्सीजन बेड में से 525 पर कोरोना मरीज जेरे इलाज। शिबली फराज का कहना है ऑक्सीजन की सप्लाई बहाल रखने के लिए बैकअप प्लान पर भी काम कर रहे हैं। हमारा NDMA से भी राब्ता हुआ तो उसमें जो है हम चाहते हैं कि जो वेंटिलेटर्स हैं और उससे जो मुंसलिक लवाजमात हैं, पैराफर्नेलिया है, उसको भी हमें हर तरह की तैयारी रखनी है। खैबर पख्तूनख्वा के 8 बड़े हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन का इस्तेमाल 83% बढ़ गया। कराची समेत सिंध भर में मरीजों का दबाव बढ़ने लगा है। बलूचिस्तान में हालात कदरे बेहतर। कोयटा शहर में फिलहाल ऑक्सीजन गैस के हवाले से कोई बड़ा मसला दरपेश नहीं। ताहम कोरोना के मरीजों की वेंटिलेटर्स पर इजाफे की वजह से मामला संगीन हो सकता है। NCOC का एक और इजलास। कोरोना की रोकथाम के लिए मजीद पाबंदियों पर गौर। ज्यादा शरह वाले शहरों में केसेस कम ना हुए तो लॉकडाउन लग सकता है। वफाकी वजीर असद उमर की जेर सदारत इजलास में तय हुआ कि इस हवाले से हतमी फैसला तमाम फरीकैन के साथ मुशावरत के बाद किया जाएगा। 60 साल से ज्यादा शहरियों को वॉक इन के जरिए वैक्सीनेशन करवाने की इजाजत दे दी गई है। SOPs पर अमल दरामद के लिए सूबाई हुकूमत की दरख्वास्त पर रेंजर्स, पाक फौज और FC की खिदमत फराहम की जाएंगी। इजलास में हफ्ता इतवार बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी को 17 मई तक बढ़ाने का फैसला किया है। 5 लाख साइनोफार्म कोरोना वैक्सीन की खुराकें पाकिस्तान पहुंच गई। चीन से कल तक मजीद 10 लाख साइनोफार्म की डोज पहुंचेंगी। मुल्क में पैदा होने वाली 90% ऑक्सीजन इस्तेमाल हो रही है। ICUs मुकम्मल तौर पर भर चुके। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने आइंदा हफ्ते से मुकम्मल लॉकडाउन का इंदिया दे दिया। कहते हैं वज़ीर आज़म नहीं चाहते मुल्क में लॉकडाउन हो। वफाकी वज़ीर के मुताबिक दीगर सूबों की तरह सिंध में भी सेहत कार्ड लाना चाहते हैं। एक हफ्ते तक ये मामला जो है वो नीचे नहीं आए तो फिर हमें मुकम्मल लॉकडाउन का भी जो है वो सोचना पड़ेगा। कराची के अंदर कोरोना जो है वो भी कम है। SOPs के ऊपर अमल दरामद है वो सिर्फ 21%। जो ताजर हजरात हैं जिन्होंने इसी महीने में कमाई करनी है, अगर मुकम्मल लॉकडाउन लगा देंगे तो उनकी जो सिचुएशन है उसके ऊपर बड़े बुरे असरात मुरतब होंगे। सिंध हुकूमत ने हमारे साथ सेहत कार्ड के ऊपर अपना हिस्सा नहीं डाला। चीफ मिनिस्टर साहब से कहना चाहूँगा कि अपना जो फैसला है उसके ऊपर नज़रसानी करें। हुकूमत की सख्त हिदायत के बावजूद शहरी कोरोना वायरस SOPs पर अमल करने को तैयार नहीं। शॉपिंग सेंटर्स में शॉपिंग करते लोग मास्क तक इस्तेमाल नहीं कर रहे। सवाल पूछने पर मास्क ना पहनने वाले शहरी कई बहाने बनाते हैं। इतना रश, इतना क्राउड बना हुआ है, बगैर मास्क के सारे लोग घूम रहे फिर रहे हैं। खुदारा इन SOPs के ऊपर जो है वो अमल दरामद कर ले। मास्क नहीं डाल के अभी डालेंगे। पहना था घर पर रह बस ऐसे उठ के निकल आया, नमाज पढ़ी बाहर निकल। इमरजेंसी में निकला है, पता नहीं चला। लोगों का डर खौफ भी उतर गया है। मास्क मेरा हैगा, मैं हुणे ले लेना। पहनने लगा अभी जाके। अमल लॉकडाउन कर दिया जाए 15 दिन के लिए। मास्क क्यों नहीं लगाया यार? मास्क के लिए पैसे नहीं अभी हमारे पास। मास्क 20 की जगह में 30 में मिलता है। जेब में रखा हुआ है लेकिन मास्क पूछते ही नहीं है और इस वजह जो प्रोटोकॉल है, हिफाजती इक़दामात है, उसको फॉलो किया जाए। अपनी कोशिश करनी चाहिए और दूसरों को भी इस हवाले से बताना चाहिए। कोरोना वगैरह नहीं है, हर चीज़ ओके इधर। अभी तो बहुत जल्दी है, आता है फिर लगा लेते हैं। हाँ जी।
اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین قبلہ ایاز، وزیر اعظم کے معاون خصوصی طاہر اشرفی اور دیگر علماء کرام کا کہنا ہے کورونا کی وبا سے انسانیت خطرے میں ہے۔ کورونا کی وبا مسلسل پھیل رہی ہے۔ جو لوگ کورونا ویکسین نہ لگوانے کا کہہ رہے ہیں دراصل وہ دین اور دنیاوی علوم سے ناواقف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کورونا ویکسین روزے میں بھی لگوائی جا سکتی ہے اور اس پر علماء اسلام کا اتفاق ہے۔ علماء کرام نے مشترکہ بیان میں کہا کہ کورونا کی وبا سے احتیاط کے لیے عوام الناس احتیاطی تدابیر پر مکمل عمل کریں۔ شریعت اسلامیہ نے خود کو اور دوسروں کو تکلیف سے بچانے کا حکم دیا ہے اور کورونا ویکسین کے حوالے سے افواہیں پھیلانا قطعی طور پر درست نہیں۔ سرکار نے بھارت میں کورونا وائرس کے خطرات کے لہر کے نتیجے میں پیدا ہونے والی تشویشناک صورتحال پر بھارتی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا ہے۔ وزیر اعظم نے ٹویٹ میں کہا کہ دعا ہے بھارت اور دنیا بھر میں وبا کے شکار افراد جلد صحت یاب ہوں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے بھی بھارتی عوام کے لیے نیک خواہشات اور ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ بھارت میں مسلمانوں کا جذبہ ایثار، اپنی مساجد کورونا کے متاثرین کے لیے کھول دیں۔ مسلمان کورونا مریضوں کی مدد کرنے اور ہلاک ہونے والوں کی آخری رسومات میں بھی بھرپور معاونت کر رہے ہیں۔ میرے مولا کرم ہو کرم، تم سے فریاد کرتے ہیں ہم۔ بھارتی مسلمانوں نے انسانی ہمدردی کی نئی مثالیں قائم کر دیں جب اپنے بھی ساتھ چھوڑ گئے مسلمان بے یار و مددگار مریضوں کا سہارا بن گئے، آخری رسومات میں بھی مددگار بن گئے۔ میرے مولا کرم۔ یہ آکسیجن سلنڈر ہم بھر کر دے رہے ہیں، جس کو بھی ضرورت ہو وہ یہاں پہ سلنڈر لے کر آئے، اپنا سلنڈر بھروا کر کے لے کے جائے۔ ہم یہ کوشش کریں گے کہ جتنے زیادہ سے زیادہ ہم پیشنٹ کو دیکھ سکے اور جتنے زیادہ سے زیادہ ضرورت مندوں تک پہنچ سکے، ہم یہ پوری کوشش کریں گے۔ بھارتی ریاست گجرات کے وڈودرا شہر میں مسجد کو کرونا کیئر سینٹر میں تبدیل کر دیا گیا۔ ادھر بھارتی ریاست گجرات سے تعلق رکھنے والی حاملہ نرس نے روزے کے ساتھ کرونا مریضوں کی دیکھ بھال کر کے انسانیت کی خدمت کی اعلیٰ مثال قائم کر دی۔ ملک میں کورونا کی تیسری لہر ایئرپورٹس پر نگرانی نہ ہونے سے آئی، بلاول بھٹو زرداری حکومت پر برس پڑے۔ کہتے ہیں بر وقت اقدامات کر لیے جاتے تو وائرس کا پھیلاؤ بآسانی روکا جا سکتا تھا۔ عمران خان کو کورونا ریلیف فنڈ کے ایک ایک روپے کا حساب دینا ہوگا۔ ملک میں کرونا کے بڑھتے بعد بلاول بھٹو نے توپوں کا رخ کپتان کی طرف موڑ لیا۔ حکومت پر کڑی تنقید۔ اپنے بیان میں چیئرمین پیپلز پارٹی نے سوال کیا، کہاں ہے ٹائیگر فورس؟ ریلیف فنڈز کہاں خرچ ہوئے؟ وزیر اعظم کو پائی پائی کا حساب دینا ہوگا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے ویکسینیشن کی شرح پر بھی تحفظات کا اظہار کیا۔ کہا اسی شرح سے ویکسینیشن کی گئی تو 3 سال میں صرف 20% شہری ویکسینیٹ ہو سکیں گے۔ عمران خان کو سمجھنا ہوگا کہ کورونا کو قابو کیے بغیر معاشی سرگرمیوں میں تیزی ممکن نہیں۔ دیگر صوبوں کو سندھ حکومت کی طرز پر وبا سے بچاؤ کے اقدامات کرنا ہوں گے۔ عمران خان خود احتیاط نہیں کر رہے، عوام کو کیسے قائل کریں گے؟ کورونا کی سنگین صورتحال، مریم نواز نے کراچی کا دورہ منسوخ کر دیا۔ کہتی ہے NA 249 والوں کی زندگیاں بہت عزیز ہیں، سڑکوں پر فوج اور رینجرز آ چکی ہے، نہیں چاہتی کہ جلسوں کی وجہ سے کسی کو کوئی رسک ہو۔ وزیر اعظم عمران خان کو وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ گھر گرانے آئے تو پہلے نوٹس کیوں نہیں دیا؟ گھر سب کے مگر وقت کسی کا نہیں ہوتا۔ مریم نواز نے دعویٰ کیا کہ جہانگیر ترین گروپ چھوٹا نہیں بہت بڑا ہے، باقی گروپ نون لیگ سمیت اپوزیشن کے ساتھ رابطے میں ہے۔ نون لیگ کو متحد قرار دیتے ہوئے کہا کہ نواز، شہباز، حمزہ، مریم پوری طرح متحد، مخالفین ناکام ہوں گے۔ بہانہ تو جہانگیر ترین گروپ کا ہے، جتنا بڑا گروپ آپ کو نظر آیا ہے تحریک انصاف کے MNAs کا، MPs کا، گروپ اس سے بہت بڑا ہے۔ ہمارے ساتھ بھی اور دوسری جماعتوں کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں۔ حوصلے سے جیل کاٹنا اس بات کا ثبوت ہے، وہ آج بھی نواز شریف کے ساتھ اسی طرح کھڑے ہیں۔ تھوڑی سی بھی اپنی آمادگی ظاہر کرتے تو آج وہ پاکستان کے پرائم منسٹر ہوتے۔ نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز اور پاکستان مسلم لیگ نون یوں ہیں اور یوں رہیں گے۔ مخالفین کو ناکامی ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ ہمارا گھر توڑنے آ رہے ہو نا، ہمیں نوٹس بھیجا، ہمیں بلایا، ہم سے پوچھا، گھر سب کے ہوتے ہیں، وقت کسی کا نہیں ہوتا، یہ بات میری یاد رکھنا۔ یہ مجھے اگر پلیٹ میں بھی رکھ کے پاسپورٹ اور ٹکٹ بھی دیں اور اگر میرے سامنے ریکویسٹ بھی کریں کہ چلی جائیں تو میں نہیں جاؤں گی۔ نون لیگ وہ بازار میں جا کے خریدار بننے کے بغیر ہی انشاءاللہ تعالی بہت کچھ کر جائے گی۔
चाहिए। मुझे उस दिन कहना पड़ा सेनेट के लिए बाप से जो वोट लिए थे, वो मैंने कहा वो एक असूल की बात है, वो किसी की जात पर हमला नहीं था, मुझे किसी के ऊपर कीचड़ नहीं उछालना। वी आर ऑन द राइट साइड ऑफ हिस्ट्री, नो लुकिंग बैक। वज़ीर जेल खाना जात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि शायद बेगम सफदर अवान कराची जाकर पीपल्स पार्टी से ताल्लुकात बेहतर करने की ख्वाहिशमंद थी। बेगम सफदर अवान का लंदन बैठे एक रिजेक्टेड सियासतदान से हुकूमत को डराना मुज़हका खेज है। बेगम सफदर अवान ने हस्ब रिवायत मुअतबर कौमी इदारों के खिलाफ बोलने की रविश बरकरार रखी। पाकिस्तान में इंसाफ बिकता है कहने वाली बेगम सफदर अवान शहबाज शरीफ की जमानत पर क्या कहेंगी? जब भी नून लीग के खिलाफ अदालती फैसला आया उन्होंने धांधली का रोना रोया। तोशा खाना रेफरेंस पर सवाल के जवाब में बेगम सफदर अवान सिर्फ आएं बाएं शाएं कर सकें। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ीर आला पंजाब को रावलपिंडी रिंग रोड मंसूबे की तहकीकात की हिदायत कर दी। ज़राए के मुताबिक रिंग रोड मंसूबे की लागत में 25 अरब रुपए इजाफे का भी इंकशाफ हुआ है। बाअसर सियासतदानों और मुफाद परस्त ग्रुप्स को उनके कहने पर निजी हाउसिंग सोसाइटीज को फायदा देने के लिए हदबंदी तब्दील की गई। 85 किलोमीटर तवील रावलपिंडी रिंग रोड की तामीर पर इब्तदाई तखमीना 40 अरब रुपए था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का पेशावर मोटरवे पर एक्साइज नाकाबंदी का दौरा, शहरों को बेजा तंग करने पर तमाम अहलकारों को मुअत्तल करके इंक्वायरी का हुक्म जारी कर दिया। वज़ीर आला को मज़कूरा नाकाबंदी पर एक्साइज अमले की तरफ से शहरों को बेजा तंग करने और रिश्वत लेने की शिकायत मौसूल हुई थी, जिस पर उन्होंने बगैर प्रोटोकॉल दौरा किया। वज़ीर आला ने कहा कि सूबे भर के तमाम उमूर पर नजर है, अवामी खिदमत में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, अवामी शिकायत पर फौरी कार्रवाई होगी।